बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सप्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सारा ने शाहनवाज़ के साथ वो आखिरी क्या गुफ्तगू की जिसने शाहनवाज़ को इश्तियाल दिलाया और शाहनवाज़ ने उस पर अपना डंबल दे मारा। वो डंबल जिससे कि वो एक्सरसाइज करता था, वो डंबल उसने उसके सर पर क्यों दे मारा। हमने आपको ये तो बताया कि उन दोनों के दरमियान वजहानात क्या बन रही थी। बहुत सी बातें थी जो इकट्ठी हुई हुई थी, जो फाइनली जाकर गाड़ी की ख़रीदो फरोख्त पर जाकर एक बड़ी सूरत में सामने निकल कर आई, जब शाहनवाज़ ने वो गाड़ी जो है अपने नाम पर निकलवाई और सारा चाहती थी कि वो गाड़ी उसके नाम पर ट्रांसफ़र कर दी जाए, क्योंकि शाहनवाज़ ने अभी तक न सारा को बाकायदा तौर पर अपनी दुल्हन डिक्लेयर किया था, ना उसके घर वालों को कहा था कि मैं इसको ब्याह कर अपने घर लाना चाहता हूँ, और उसके घर वालों से उसका बाकायदा हाथ नहीं मांगा था। इस वजह से सारा जो है वो नाखुश थी। मैं ये आपको बातें सारा के करीबी दोस्तों के ज़रिए से ही बता रही हूँ। आज मैं आपको सारा के 10 दोस्तों का एक ग्रुप है जो उसके बहुत करीब था, उन लोगों ने उसके बारे में क्या कहा है वो बताऊँगी। और एक और बड़ा ही गंदा इल्ज़ाम जो कि शाहनवाज़ ने सारा के ऊपर लगाने की कोशिश की है सिर्फ़ और सिर्फ अपने दामन को बचाने के लिए, और उसकी एक और बड़ी वजह ये भी है कि किसी तरह से अपने आप को बचाया जा सके। सारा पर चीटिंग के बाद एक और गंदा इल्ज़ाम लगाया है इस मुलज़िम ने, वो क्या है वो भी आपको बताऊंगी। और शाहनवाज़ के दोस्त का क्या किरदार है इस कत्ल में, ये आपको जानने को मिलेगा इस वीडियो में। क्यों शाहनवाज़ के दोस्त को गिरफ़्तार किया गया है, बाकायदा गिरफ़्तारी तो नहीं डाली गई लेकिन शाहनवाज़ के दोस्त को गिरफ़्तार किया गया है। आखिर शाहनवाज़ के इस दोस्त का इस कत्ल के साथ क्या ताल्लुक़ है, ये सब कुछ आज इस वीडियो में मैंने आपको बताना है। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि सारा और शाहनवाज़ के दरमियान होने वाली तमाम लड़ाई की वजह जो है आपको मैं पहले बता चुकी हूँ डिटेल से, इसलिए उसको दोबारा रिपीट नहीं करूँगी। लेकिन बातें इस कदर बढ़ गई थी कि अब तलखियाँ आ गई थी, यहाँ तक कि अभी रुखसती वाला मामला तो नहीं हुआ था लेकिन दोस्त के घर जाके निकाह पढ़ लिया गया था, जिसके बाद सारा को अब वो अपने घर लाना चाहता था। शाहनवाज़ जब सारा को अपने घर ले आया, ये लाया वो उसको रुखसती से पहले बेसिकली, यानी रुखसती से मतलब ये है कि उसके वालिदैन को भी नहीं बताया गया था, बाकायदा तौर पर एक सेरेमनी नहीं हुई थी, बाकायदा तौर पे कोई फंक्शन नहीं हुआ था। सारा की वालिद से अयाज़ अमीर साहब से बात ज़रूर हुई थी और उसने उनको कहा था कि जैसा भी है आपका बेटा मुझे कबूल है। ये कहना अयाज़ अमीर साहब का, अभी दूसरी साइड का वर्जन आना बाकी है। अब सारा चूँकि इस दुनिया में मौजूद नहीं रही, अलबत्ता उसके दोस्तों का ये कहना है कि सारा को, कुछ दोस्त उसके ये कहते हैं कि सारा को उसकी आदतों का मालूम तो था, लेकिन इस कदर एक्सट्रीम पर है उसकी आदतें, यानी कि पीना पिलाना और उसका नशा करना इस कदर एक्सट्रीम पर है, ये उसको नहीं मालूम था। वो उसकी वजह से बहुत परेशान रहती थी, ये इसके दोस्तों ने ज़रूर बताया। अब सारा के 10 दोस्त खास तौर पे ऐसे हैं जो उसके बहुत करीब थे और उनका सारा के बारे में क्या कहना है ज़रा वो सुन ले, फिर उसके बाद मैं वो इल्ज़ामात बताती हूँ जो एक बयान रिकॉर्ड कराया है, नया बयान है जिसमें बड़े खौफनाक इल्ज़ाम लगाए हैं और बड़ी एक खौफनाक सी वारदात बताई है कि बेसिकली वजह क्या हुई, कैसे मारा, क्यों मारा, आखिरी जुमला क्या था, आखिरी लम्हा क्या था। असल में सारा के दोस्त कहते हैं कि सारा जो है ये बहुत ही मिलनसार थी, दोस्ती रखने और दोस्ती बनाने वाली लड़की थी, सबके साथ बहुत प्यार मोहब्बत के साथ रहती थी और सबको मिलवाती थी, बेसिकली ग्रुप को जोड़ कर रखती थी। कभी बिखर जाते थे दोस्त तो उनको इकट्ठा करने वाली ये सारा होती थी। और सारा के बारे में वो कहते हैं कि बहुत पढ़ती रहती थी, कभी कैफेटेरिया में या कहीं भी जाती थी तो उसके साथ उसकी किताब हमेशा मौजूद होती थी। फिर उसके बारे में ये भी कहा उसके दोस्तों ने कि एक बड़ी प्यारी सोल थी, खूबसूरत सोल थी, एक अच्छी रूह थी, एक काइंड सोल थी, रहम करने वाली सोल थी। तो ये कहना है उसके दोस्तों का, एक पढ़ी लिखी लड़की थी। और आप उसका अगर प्रोफाइल चेक करें तो सारा का प्रोफाइल बहुत ही ज़बरदस्त है, जो कि मैं अपनी गुज़िश्ता वीडियो में आपको बता चुकी हूँ। किस तरह वो कनाडा से पढ़ी है, कितनी अच्छी अच्छी पोस्ट पे वो काम करती रही है, कितनी ज़बरदस्त जॉब्स वो करती रही है, और उसके बाद बड़ा ही हैरान कौन है कि इस लड़के से उसने शादी कैसे कर ली। ये बात जो है इसके दोस्त कहते हैं कि अक्ल तस्लीम नहीं करती। यहाँ तक कि अयाज़ अमीर साहब के कुछ करीबी दोस्त हैं, उनका भी ये कहना है कि हमें समझ नहीं आती कि इतनी पढ़ी लिखी लड़की ने इस जैसे लड़के से कैसे शादी कर ली, जिसने 2 शादियाँ पहले की हुई थी, जो नशे का आदी था, उसकी गंदी आदतों को जानते हुए भी। हाँ, ये बात अब कंफर्म हो गई है कि एक डेटिंग ऐप पे इन दोनों की दोस्ती हुई और उसके बाद ये दोस्ती मोहब्बत में और मोहब्बत से शादी में कन्वर्ट हुई। लेकिन फिर भी अगर वो शाहनवाज़ की इन तमाम तर आदतों को जानती होती तो बहुत करीबी दोस्तों का ये कहना है कि वो हमसे छुपाती नहीं, और अगर इतना कुछ वो जानती तो वो कम अज़ कम उससे शादी ना करती, क्योंकि वो एक बड़ी समझदार लड़की थी, बल्कि वो नफ्सियात को समझने वाली लड़की थी। तो हमें समझ नहीं आती कि उसने इससे शादी क्यों की। तो हमें जो बात समझ आती है वो ये है कि शायद मुकम्मल तौर पर उसे सूरत हाल से आगाह शाहनवाज़ ने नहीं किया था, उसे बहुत सी बातें छुपाई थी, बहुत सा अंधेरे में रखा था उसको।
اور جب اس نے نکاح کر لیا تو اس کے بعد کیونکہ ایاز امیر صاحب کہتے ہیں میں نکاح میں شامل نہیں تھا, ہمیں نکاح کے بعد پتہ لگا, تو شاید نکاح کے بعد جب ایاز امیر صاحب نے ان کو یہ باتیں بتائی ہوں گی تو سارا نے کہا ہوگا کہ میں اس کو دیکھ لوں گی یا سنبھال لوں گی. شاید اس کنورسیشن کا یہ مطلب ہوگا کیونکہ اس کو پتہ لگا ہوگا جب اس کے سر پر بم پھٹ چکا تھا آپ کہہ سکتے ہیں, یا جب آفت جو ہے وہ اس کے سامنے اب آ گئی تھی کہ اب تو نکاح ہو گیا تھا, تو پھر اس کو معلوم ہوا ہوگا. تو یہ سب کچھ ہو سکتا ہے. اب ذرا میں آ جاتی ہوں وہ آخری لمحے کیا تھے, کیا کیا تھا ایسا, کیا بولا تھا ایسا سارا نے. تو میں آپ کو بتاتی ہوں ذرا شاہ نواز کی زبانی. ایک اور بڑا ہی عجیب و غریب سا بیان جو ہے وہ شاہ نواز نے دیا, وہ ہے کیا ذرا سنیے گا. شاہ نواز صاحب فرماتے ہیں کہ میری اور میری بیوی کے درمیان تلخیاں بڑھ گئی تھیں اور گاڑی کے اوپر ہماری لڑائی ہوئی تھی. اب اس سے یہ بات اپنے منہ سے مانی ہے. یہ بات میں نے آپ کو بالکل شروع میں سب سے پہلی ویڈیوز جو میں نے بنائی تھی, یہ انفارمیشن آپ کو کسی نے نہیں دی تھی. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ معاملہ گاڑی کا تھا. وہ مرسیڈیز گاڑی جو کہ اب اسی فارم ہاؤس سے بازیاب بھی کرا لی گئی ہے. اب پولیس کے پاس وہ گاڑی جو ہے وہ موجود ہے اور بازیاب کرے گی یہ گاڑی. اچھا, اب یہ گاڑی جو ہے یہ ایک بہانہ بنی بیسیکلی. اس بات پر ان کی لڑائی جھگڑا ہوا, منہ ماری ہوئی, تلخی ہوئی. اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ سارا جو ہے مجھ پر اٹیک کر رہی تھی تو میں نے اس کا بازو پکڑ کے مڑوڑا, یعنی کہ ہاتھا پائی کی صورتحال اس نے بیان کی. وہ کہتے ہیں میں نے جب اس کا بازو مڑوڑا تو اب یہاں پہ ذرا غور کیجیے گا اس نے کیا کہا. اس نے کہا کہ سارا نے منہ میں کوئی منتر پڑھنا شروع کر دیا اور اس کا بازو خود بخود سیدھا ہو گیا. پھر وہ کہتے ہیں میں دوبارہ سے میں نے ایسے ہی کیا تو دوبارہ سے سیدھا ہو گیا, تو میں گھبرا گیا کہ یہ ہو کیا رہا ہے. ایک ایسی سٹوری فیبریکیٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے جس سے ایک بینیفٹ آف ڈاؤٹ دیا جا سکے ملزم کو کہ شاید اس کا ذہنی توازن جو ہے وہ خراب ہے یا وہ شاید نشے کی حالت میں تھا, تاکہ کوئی مارجن, کوئی ایج اس کو دیا جا سکے. یہی کوشش آپ کو یاد ہوگا کہ ظاہر جعفر کے کیس میں بھی ظاہر جعفر کے جو لائرز ہیں ان کی طرف سے یہ چیز اٹھائی گئی تھی. یہ کہا گیا تھا کہ وہ جو ہے نشے کی حالت میں تھا, ذہنی طور پر وہ صحیح نہیں ہے, اور یہی چیزیں جو ہے یہاں پر بھی ہمیں نظر آ رہی ہیں. تو ایک اس پوائنٹ کو نظر میں رکھنا ہوگا. لیکن عدالت نے ظاہر جعفر کے کیس کو بھی بڑی باریکی سے دیکھا تھا اور ان کی وہ تمام تر کوشش جس میں یہ پروف کرنے کی کوشش کی گئی تھی میڈیکل بورڈ نے ٹرن ڈاؤن کر دی تھی. اور یہ بھی اب ایک اور ہائی پروفائل کیس ہے. اس وقت سارا کے والد جو ہے پاکستان پہنچ چکے ہیں اور اس وقت بڑی بڑی ملاقاتیں وہ کر رہے ہیں. آئی جی صاحب سے ملے, پولیس افسران سے ان کی ملاقات ہو رہی ہے. بہت تکلیف میں ہے, بہت دکھ میں ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ وہ بالکل ان لوگوں کو نہیں چھوڑیں گے. ان سب نے ان کے ساتھ دھوکہ کیا ہے. وہ صرف مورد الزام شاہ نواز کو نہیں بلکہ ایاز امیر صاحب کو, ان کی ایکس وائف کو اور ان کے چچا کو اور چچی کو وہ مورد الزام ٹھہراتے ہیں کہ ان کی بیٹی کو بہلا کر پھسلا کر کینیڈا سے بلایا گیا, اس کو ٹریپ کیا گیا اور اس کو شادی کے بندھن میں جس طرح سے باندھا گیا ہے وہ ایک پوری سٹوری فیبریکیٹ کی گئی ہے. اور اس کے علاوہ یہ کہ یہ لوگ اس شادی میں شامل تھے اور یہ سب کچھ کہا گیا ہے. لیکن اب معاملہ آگے کیا ہوتا ہے جناب؟ معاملہ آگے یہ ہوتا ہے کہ یہ لڑکا جو ہے اس نے یہ تمام تر باتیں کہی اور اس نے اس کے بعد پھر وہ باقی تمام باتیں بیان کی جو کہ ہم پہلے آپ کو بتا چکے ہیں کہ اس کے بعد پھر لڑائی جھگڑا ہوا. اس نے مجھے دھکا مارا اور اس کے بعد مجھے بھی غصہ آیا. اس نے مجھے بولا کہ تم لالچی ہو, اور کچھ ایسی باتیں بھی سامنے آ رہی ہیں کہ اس نے اس کو کہا کہ تم لالچی ہو اور تم نے مجھے دھوکہ دیا ہے. یہ سب باتیں ہوئی. اسے بھی غصہ آیا, کہتا ہے کہ قریب پڑا ڈمبل میں نے اٹھا کے اس کو مار دیا, لیکن مجھے نہیں معلوم تھا کہ اتنا کچھ ہو جائے گا. اس کے سر سے خون کا فوارہ پھوٹ پڑا. میں ڈر گیا, میں اسے باتھ ٹب میں لے کر گیا تاکہ اس کے سر پہ پانی گراؤں تاکہ اس کا خون صاف ہو سکے. اور یہ تمام چیزیں جو باقی کی باتیں آپ بعد میں سن چکی ہیں. لیکن یہ جو ایک عجیب و غریب سٹوری جس کو کہ پولیس بھی کہہ رہی ہے کہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ کبھی ایک بیان دیا جاتا ہے, کبھی دوسرا بیان دیا جاتا ہے, تبھی اس کا مزید ریمانڈ مانگا جاتا ہے. لیکن ایاز امیر صاحب کو جو ہے رہائی مل گئی ہے. لیکن اس کی ایک اور سٹوری ہے, وہ پوری میں آپ کو اپنی اگلی ویڈیو میں بتاؤں گی. لیکن اس ویڈیو میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ ایک اور شخص کو گرفتار کیا گیا ہے, اور یہ شخص جو ہے یہ شاہ نواز کا دوست ہے اور اسے گرفتار کیا گیا ہے چکوال سے. اور اس سے اس وقت انویسٹیگیشن ہو رہی ہے. باقاعدہ طور پہ اس کی گرفتاری تو نہیں ڈالی گئی, لیکن اس کو گرفتار کرنے کی وجہ یہ ہے کہ یہ وہ شخص ہے, یہ وہ دوست ہے شاہ نواز کا. اس کو کیوں پکڑا گیا اس قتل میں؟ کیونکہ یہ وہ شخص ہے جس کے گھر میں شادی جو ہے انجام پذیر ہوتی ہے. یہ قریبی دوستوں میں سے ہے شاہ نواز کے. یہ وہ شخص ہے جو کہ مزید رازوں سے پردہ اٹھا سکتا ہے کہ کیا لڑکی کو معلوم تھا, کیا لڑکی کو نہیں معلوم تھا, کتنا ایک سچ کتنا ایک جھوٹ بولا گیا, کیا اس شادی کے اندر ایاز امیر اور ان کی فیملی بھی شامل تھے کہ نہیں تھے. گویا کہ یہ ایک
अहम गवाह भी है इस केस का कि वो तमाम इल्ज़ामात जो मकतूला के घर वालों की तरफ से लगाए जा रहे हैं उनकी कितनी एक सदाकत है, वो तमाम सबूत अब उसको देने होंगे, क्योंकि उसके घर में शादी हुई है। तो वो वीडियोज़, वो तस्वीर और वो निकाह खां जो है उसके बारे में भी कहा जा रहा है कि वो भी अब पुलिस की गिरफ्त में है, और उससे भी अब बहुत सी चीज़ें पूछी जाएंगी कि कौन कौन लोग वहाँ पे मौजूद थे, कौन इसका वली बना था, कौन इसका गवाह बना था। तो बहुत सी चीज़ें जो है अभी खुलकर सामने आने वाली है। तो ये तमाम चीज़ें मैंने कहा मैं आपके साथ शेयर कर लूँ। ये बहुत ही अहम डिटेल्स हैं, बहुत से अहम इंकशाफात सामने आ रहे हैं। हर रोज़ हर दिन एक नया इंकशाफ होता है और कहानी एक नया मोड़ ले लेती है। अलबत्ता अयाज़ अमीर साहब को रिहा कर दिया गया है, और क्या कहा गया है और उनके हवाले से क्या बातें सामने आई हैं और उनकी वाइफ ने कुछ मज़ीद बातें बताई हैं, वो सब कुछ मैं आपको बताऊँगी नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।